کسے مزدہ پیش نوشیروان عادل برد وگفت کہ فلاں دشمن ترا خدائے عز و جل برداشت. مزدہ کا معنی خوشخبری، مزدہ کا معنی کوئی خوشخبری یا ایک خوشخبری. ایک شخص نوشیروان عادل کے پاس ایک خوشخبری لے گیا اور کہا کہ آپ کے فلاں دشمن کو خدائے بزرگ و برتر نے اٹھا لیا. ایک شخص انصافور نوشیروان کے پاس ایک خوشخبری لے گیا اور کہا کہ خدائے تعالیٰ نے آپ کے فلاں دشمن کو اٹھا لیا. گفت ہیچ شنیدی کہ مرا فردا خواہد گزاشت. نوشیروان نے کہا تم نے ایسا کچھ سنا کہ وہ مجھے میں جب یہ خوشخبری دوں گا تو وہ میری تعریف کریں گے کہ تم نے بہت اچھی خوشخبری سنائی ہے. لیکن نوشیروان نے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی یہ سن کر، بلکہ کہا کہ کیا تم یہ جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے چھوڑ دے گا؟ یعنی اگر وہ مر گیا میرا دشمن تو اس میں میرے لیے خوشی کا کوئی موقع نہیں ہے، خوشی کا کوئی محل نہیں ہے. اس لیے کہ آج وہ مرا تو کل مجھے بھی مرنا ہے. تو دشمن کی موت یہ کوئی خوشی کا موقع اور محل نہیں ہے. دشمن کی موت سے خوش نہیں ہوگا مگر اللہ. مرا بمرگ عدو جائے شاد مانی نیست. زندگانی ماں نیز جاودانی نیست. دشمن کی موت میرے لیے خوشی کا کوئی موقع اور محل نہیں ہے. کیونکہ ہماری زندگی بھی ہمیشہ رہنے
जमा है। मलिक का माना बादशाह, खजाइन ये खजीना की जमा है, वो माल जिसको जमा करके रखा जाए, जिसको इकट्ठा करके रखा जाए उसको खजाना कहते हैं। गुफ्त बताई दे खुदाए बरतर, सिकंदर ने कहा खुदाए बुजुर्गो बरतर की मदद से, यानी मैंने पूरी दुनिया को जो फतह किया है तो वो खुदाए बुजुर्गो बरतर की मदद से किया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ताईद से किया है ना। उसके बाद फिर उसकी वजह बयान कर रहे हैं कि खुदाए बुजुर्गो बरतर की मदद जो मुझे हासिल हुई किस तदबीर से हासिल हुई, यानी खुदा की मदद से हासिल हुई, लेकिन उसमें मैंने क्या तदबीर अपनाई, समझ में आया ना कि मेरे लिए रास्ता हमवार हुआ। वो कहता है हर ममलकत रा के गिरफ्तम रईयत अशरा नया जुर्दम, हर वो सल्तनत जिसे मैंने फतह किया उसकी रिआया को मैं नहीं सताया। नया जुर्दम आजुर्दन मस्दर से है, आजुर्दन मस्दर क्या है? वो नामे बादशाहाने पेशी जुज बने को ई नबुर्दम, और पहले के बादशाहों का नाम सिवाय नेकी के मैंने नहीं लिया। यानी मैंने ये तदबीर अपनाई कि जिस मुल्क को भी फतह किया तो उसकी रियाया को परेशान नहीं किया, उसकी रियाया को नहीं सताया और तकलीफ़ नहीं दी। उसके अलावा अपने से पहले के बादशाहों का जिक्र खैर ही किया, उनकी कोई बुराई नहीं की। अगर बुराई करता तो उनसे जो लोग करीब थे वो मुझसे मुतनफ़िर हो जाते, मैंने किसी की बुराई नहीं। ये तदबीर यानी मैंने अपनाई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे लिए दुनिया की फतह का रास्ता हमवार फरमाया। शेर देखो, बुजुर्गश नखानंद अहले खिरद के नामे बुजुर्गा बजिश्ती बरद, अक्लमंद लोग उसको बुजुर्ग नहीं कहते हैं, जो बुजुर्गों का नाम बुराई के साथ लेता है। जिश्ती, जिश्ती का माना बुराई है ना, और बरद जो है ये बुर्दन मस्दर से है, बुर्दन मस्दर से है बरद, फेले मुजारे। अहले खिरद, खिरद का माना अक्ल, अहले खिरद अक्ल वाला, उसी का तर्जुमा है अक्लमंद। बुजुर्गश नखानंद अहले खिरद के नामे बुजुर्गा बजिश्ती बरद, अक्लमंद लोग उसे बुजुर्ग नहीं समझते हैं, जो बुजुर्गों का नाम बुराई से लेता है। असल में ये लफ्ज़ है क़ित्आ, समझे ना, लेकिन उर्दू तलफ़्फ़ुज़ क़त्आ है, अरबी लफ्ज़ है में असल लफ्ज़ क्या है क़ित्आ, लेकिन उर्दू में क़त्आ बोला जाता है। ई हमा हेज अस्त चूमी गुजरत, वक्त तख्तो अमरो नहियो गिरोदार, नामने के रफ्तगा जाए मकुन, ताबमानद नामने कत बरकरार। ये सब कुछ नहीं है, जब गुजर जाना है नसीबा और तख्त और
کرنا اور حکم دینا اور پکڑ دھکڑ بخت و تخت و امر و نہی و گیر و دار سے کنایتاً مراد لیا گیا ہے رعب و دبدبہ، بادشاہت، سلطنت وغیرہ۔ شاعر یہ کہتا ہے کہ جب انسان کو فنا ہونا ہے تو پھر یہ ظاہری روب داب اور شان و شوکت، بادشاہت، حکومت، یہ سب فضول چیز ہے۔ اس کے پیچھے پڑنا اپنے آپ کو تباہ کرنا۔ ای ہما ہے جست چومی گزرت، یہ سب ہیچ ہے، فضول ہے۔ جب گزر جاتا ہے نصیبہ اور تخت اور حکم دینا اور منع کرنا اور پکڑ دھکڑ، گیر فعل امر ہے اور دار بھی فعل امر ہے نا۔ گزرے ہوئے لوگوں کا نیک نام تو ضائع مت کر، تاکہ تیرا نیک نام برقرار رہے۔ یعنی جو لوگ وفات پا چکے برائی کے ساتھ ان کا ذکر نہ کر، ہے نا۔ اگر اپنے اندر اپنی نیک نامی اگر برقرار رکھنا چاہتا ہے، ورنہ تو جیسے برائی کے ساتھ ان کو یاد کرتا ہے کہ تیرے بعد والے تجھ کو بھی برائی کے ساتھ یاد کریں گے۔ علاوہ اس کے تیری حیات میں بھی لوگ تیری مذمت کریں گے اور کچھ لوگ تجھ سے متنفر بھی ہو جائیں گے، نہیں سمجھے؟ تو اس حکایت میں اس بات کا درس دیا گیا ہے کہ گزشتہ بادشاہوں اور حاکموں اور نیک لوگوں کا ذکر برائی کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے،